बी पॉजिटिव बी हैप्पी। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि अल्लाह के फजल करम से आप सब ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आपकी दुआएं और हम भी ठीक। तो जी जनाब, जो हम कल ज़्यादा सारी भिंडियाँ लाए थे ख़रीद के, वो हम कुछ फ्राई कर रहे हैं और कुछ ये काटी हुई हैं और थोड़ी सी रह गई काटने वाली। माशाल्लाह मैं ज़्यादा सारी भिंडियाँ लाई थी क्योंकि मेरे बेटे को बहुत पसंद है। तो ये है कि जो सालन बच जाएगा फिर भी किसी वक्त ना, जब उसका दिल करेगा वो खा लेगा। और वो माशाल्लाह नहाने लगा था, उसने सारे मेरे पास ये मिर्च मसाले जो रख दिए हैं, ये आटा भी निकाल के रख दिया है। तो जी जनाब, हम गूंदेंगे आटा और बनाएंगे भिंडियाँ और अपने बेटे को खाना बना के दूंगी। माँ के दिल को भी सुकून आएगा माशाल्लाह कि मेरा बेटा आज ना घर की रोटी खाएगा। तो हम खाते हैं फिर मिलके खाना इंशाल्लाह। तो भिंडियाँ जो हैं वो फ्राई कर रही हूँ मैं, और ये हो गई हैं, इनको मैं निकाल के रखती हूँ और डालती हूँ। और इधर मैंने आटा भी जो है ना पानी डाल के हिला के रखा हुआ था, और 10 मिनट के बाद दोबारा इसको एक मुक्की दे के तो बस आप निकाल के इसको किसी कंटेनर में बॉक्स में डाल के रख लें। तो माशाल्लाह जनाब, ज़्यादा तरद्दुत नहीं करना पड़ता और आटा जो है ना बड़ा अच्छा सा गूंदा जाता है। ऑलमोस्ट भिंडियाँ भी हमारी जो हैं वो बन चुकी हैं, इनको भी मैंने दम दे दिया है। कोई 5-6 मिनट के लिए स्लो आंच पे बिल्कुल दम पे रख दिया है। और इधर हमने फिर नमाज ज़ोहर अदा की, और मेरे हस्बैंड जो हैं वो भी नमाज़ पढ़ने के बाद ना तो ऐसे सोफ़े बैठे और फिर उधर लेट गए और सो गए। ट्रैवल था हमारा कल, लंबी फ़्लाइट थी और उसके बाद यकीनन बंदा थक ही जाता है ना। तो मैं तो खैर ध्यान में लगी हुई थी, इसलिए मुझे इतना थकावट का एहसास नहीं हुआ। और मेरे हस्बैंड जो हैं उनकी भी नींद ही नहीं पूरी हो रही ना वो बैठते और सो जाते हैं। तो खैर 2 दिन लगे कि नींद पूरी होते हुए ना। तो मुझे थोड़ी-सी भूख महसूस हो रही थी, और जनाब फिर मैंने इधर थोड़ा-सा दही जो लेके ना वो बेटे ने मुझे उसमें डाल के दिए, कुछ मज़ा आया था। वो मैंने खाया, और ये रात को बॉक्स हमने इधर रखे थे क्योंकि मैंने फिर हमने आते ही ना ऐसे किया कि नहा के तो कपड़े बदले, क्योंकि जब आप ट्रैवल करते हैं तो फिर कोई पता नहीं होता आपके कपड़े साफ़ हैं कि नहीं ना। तो फिर हमने ऐसे कि नमाज़ पढ़नी थी, तो हमने रात को ही ना ये बॉक्स ही तो इधर रखे, तो वो अभी इधर ही पड़े हैं, अभी इनको उठाते हैं। तो खैर नमाज के बाद फिर अभी मैं बैठ गई थी, थोड़ी देर रेस्ट की, बल्कि मेरी भी आंख लग गई। फिर उठ के हमने रोटी बनाई, खाना खाया, और ये जनाब नमाज मगरिब के बाद का टाइम है, बाहर हम निकले। बड़ा अच्छा मौसम, बहुत ही ज़बरदस्त, क्योंकि पाकिस्तान की गर्मी खा के आए हैं ना, तो इधर जो थोड़ी थोड़ी सर्दी है ना, जो थोड़ी थोड़ी ठंड है, वो बड़ी अच्छी लग रही है। और माशाल्लाह देखें, ये जो प्लांट्स हैं, ये जो पौधे हैं, ये भी इधर बड़े फ्रेश फ्रेश। और वजह यही है कि ना, जैसे हमारी उधर गर्मियाँ लंबी होती हैं, इधर जो है इन मुल्कों में सर्दियाँ लंबी होती हैं, बल्कि गर्मी तो बराए नाम ही आती है ना। तो पौधे बड़े फ्रेश फ्रेश, लेकिन अब जो मौसम आ रहा है ना, इसमें ये जो पत्ते हैं पौधों के, दरख्तों के, वो झड़ने शुरू हो जाएंगे क्योंकि पीले पीले हो रहे हैं। और एक टाइम आता है कि ये जो दरख्त है ना, ये भी सारे गंजे मंजे हो जाते हैं। और जनाब, ये जो सूरज गुरूब होने का टाइम है, इस वक्त जो सीन है बड़ा ही अच्छा लगता है। तो खैर बेटा मैं घुमाता घूमता रहा, और यही होता है कि फिर जब निकलें तो कुछ शॉपिंग, विंडो शॉपिंग, कुछ खाना पीना शॉपिंग, तो खैर अभी मैं इस हक़ में नहीं थी कि हम, क्योंकि हम अपनी ज़रूरत की सारी चीज़ें तकरीबन लेके आए थे। कुछ जो चाहिए होगा साथ के साथ भी ले लेंगे, लेकिन ये था कि बस बाहर निकलें, घूमें घामें, खाएं पिएं और बच्चे के साथ टाइम अपना एक्सपेंड करें। और जनाब ये हमने खाई जी समोसा चाट, जिसका बड़ा मज़ा आया और इसके साथ फिर खाना भी मज़े का था। और बस ऐसे ही है, असल बात तो ये होती है कि आपको अपने बच्चों के साथ जो है ना टाइम गुजारना होता है। और फिर यही होता है कि जो शुरू में पहले 1-2 दिन होते हैं ना, तो बच्चों का यही होता है कि अभी आप मामा किचन में ना जाएँ, हालाँकि मामा को किचन में जाए बगैर सुकून नहीं आता ना। तो खाना हम बाहर से खाते हैं, तो खैर थोड़ा बहुत ऐसे कर लेते हैं, बाहर से कुछ घर कर लिया। और ये माशाल्लाह जो इधर जो बुक्के हैं ना, आप किसी को अगर गिफ्ट करते हैं ना, तो ये जो आपका बुक्का है, ये नहीं कि आप इसको एक साइड पे आप रख के इसको ज़ाया कर देंगे। आप इसको देखें, ये इसमें डाला है, वॉल में डाला है, इसमें थोड़ा सारा पानी डाला है और इसमें रख देंगे, और तकरीबन ये ना कोई हफ़्ता 10 दिन तो बड़ा फ्रेश फ्रेश रहता है और बड़ा खूबसूरत लगता है। तो हमारे जो उधर बुक्के बनाते हैं ना, वो छोटे छोटे जो होती है टहनियाँ फूलों की, टहनियाँ छोटी रखते हैं, और वो बस ऐसे फूल ऊपर ऊपर लटकाए होते हैं, जो कि बाद में वेस्ट जाता है। और जनाब ये फ्रूट से लाए, तो और मैं इनको निकाल के शॉपर से तो इधर रख रही हूँ।
اور بس ایسے ہی پھر یہ ہوتا ہے کہ ماما کو نہ تو فری رہنے کی عادت ہے تو نہ ہی وہ فری رہتی ہیں، کچھ نہ کچھ ہاتھ ادھر ادھر مارتی رہتی ہے، اور ماشاءاللہ جناب یہ بڑے مزیدار سے یہ تھی ناشپاتی، بڑی نرم نرم سی نا، تو پہلے بھی ہم آتے ہیں نا جب، تو ہمیں یہ ناشپاتی ادھر کی پسند آتی ہے، ہمارے تو ادھر ہوتی ہے نا ذرا تھوڑی سی سخت والی، یہ بڑی نرم نرم بڑی مزے کی لگتی ہے، اور جو بسکٹ لائے تھے وہ ہم نے اس میں ڈال دیے ہیں ایئر ٹائٹ بیگ میں، تاکہ اس میں نمی نہ آئے تو زیادہ دیر تک فریش فریش رہیں۔ تو جی جناب، اور اس کے بعد پھر بس ایسی ہی روٹین، کھانا پینا سونا اٹھنا اور گپیں شپیں چلتا رہتا ہے اور ادھر میں بنانے لگی تھی کیٹل چائے مجھے، اور کیٹل چائے جو ہے نا مجھے ہمیشہ سے اچھی لگتی ہے جن سیپریٹ ہی، تو میں وہ بنانے لگی۔ اور جی یہ جو ہیں کلپس یہ میں بنائی تھی ویڈیو ادھر اپنے گھر میں پاکستان میں، اور بس مجھے وہی نا ایڈٹ کرنے کا ٹائم ہی نہیں ملا، تو یہ میں بنا رہی تھی روٹی، یہ شام کا ہمارا کھانا تھا، میرے ہسبینڈ میرے دیور اور میں نا، تو اور ادھر میں ساتھ بنائے تھے آلو گوشت کا سالن، اور آلو گوشت جو بناتی ہوں نا میں اکثر اس میں نا گوشت میں جو آلو ہوتا ہے وہ بوائل کر کے ڈال لیتی ہوں، اور شاید آپ نے میرے کسی ولاگ میں پہلے بھی یہ بات سنی ہو، اگر مجھے کچھ سمجھ نہ آئے میں نے کیا بنانا ہے یا میں نے گوشت میں کیا ڈالنا ہے، تو جناب میں گوشت میں نا آلو ڈال لیتی ہوں، تو بوائل کر کے ایک آلو میں نے اس میں ڈالا، اس سے ٹیسٹ بھی اچھا آتا ہے، اور ابلے ہوئے آلو کا نا جو سالن ہے نا گوشت میں مزہ آتا ہے اس کا نا، ابلا آلو اگر ڈالتے ہیں، ویسے بھی آلو گوشت تو لگتا ہے مزے کا ہے، میرے خیال بہت سارے لوگوں کی فیوریٹ ڈش ہے یہ آلو گوشت جو ہے، تو اس لیے میں اس میں اب جو آلو ڈالا ہے نا اس کو بوائل کر کے ڈالا ہے، اور اگر آپ نہیں بھی آلو کھانا چاہتے نا تو بوائل کر لیں تھوڑا سا، جو اس کا وہ ہے یعنی کہ جو آلو آپ کو منع کیا جاتا ہے نا وہ والی تھوڑی پابندی جو آپ کی ہے نا اس میں نرمی آ جاتی ہے تو گیس ہو گئی تھی بند، پھر میں نے ہانڈی کو اٹھا کے رکھا جی جناب سلنڈر والے چولہے پہ، اور ساتھ ہی جناب میری بیٹی کا نا آ گیا فون، وہ کہیں گئے ہوئے تھے، انہوں نے کہا جی واپسی پہ ہم رکیں گے آپ کی طرف، تو پھر میں نے جلدی جلدی میں یہ کیا کہ میں نے ساتھ سویٹ نوڈلز بھی بنا لی، کیونکہ وہ میرے پیارے سے بیٹے کو نائل کو اور میری منہا کو جو ہے نا سویٹ نوڈلز بہت پسند ہیں، تو وہ جناب میں نے بنائی، اور ساتھ میں نے جلدی جلدی جو بھی کر سکتی تھی نا، پھر میں نے یہ کیا کہ ساتھ میں نے سبزی منگوا لی، اور یہ جو رائتا ہے نا یہ جو دہی ہے یہ سبزی کے ساتھ ہی آیا تھا، تو میں نے اس کو ڈالا ہے باؤل میں، اوپر میں نے ڈال دیا تھوڑا سا پودینہ، اور اس کو ریپ کر کے رکھ دوں گی، اور انہوں نے بس جاتے جاتے رکنا ہے کیونکہ نائل گیا ہوتا اپنی پھپھو کے پاس، ان کی پھپھو جا رہی عمرہ کرنے کے لیے تو ان کو ملنے گئے تھے، تو واپسی پہ نا اپنے گھر جاتے ہو وہ تھوڑی دیر ادھر رکیں گے کھانا کھا کے، بس اتنا سا ٹائم ہمارے پاس گزاریں گے اور پھر چل جائیں گے، اور ساتھ جناب یہ میں نے بنایا جی فروٹ سیلیڈ، اس میں نے ڈالے ہیں انگور ڈالے ہیں، میں نے اس میں ایپل ڈالا ہے، میں نے اس میں آڑو ڈالا ہے، چنے ڈالے ہیں، تھوڑا راجمہ، اور یہ ڈالوں گی میں اس میں زیادہ سارے کھیرے، چلی ساس ڈالوں گی، تھوڑا سا نمک ڈالوں گی، اور آپ تھوڑا سا اس میں لیموں ڈال سکتے ہیں، تو جو جو آپ کو پسند ہے، کالی مرچ تھوڑی سی ڈال سکتے ہیں، تو مزیدار سا یہ جو سلاد ہے نا یہ تیار ہو گیا، تو مجھے اس میں تھوڑی سی نا چلی ساس پہلے میں نے ڈالی تو تھی لیکن کم لگ رہی، تھوڑی سی میں نے اور ڈال دی، تو جی جناب ان کے آنے تک ہم اس کو کھانے کو جو ہے بالکل تیار رکھیں گے، جیسے وہ آئیں تو ہم کھانا لگا دیں، تو میں نے جناب ساتھ جلدی مجھے اور کچھ سمجھ نہیں تھی آ رہی، پھر میں نے کہا چلیں یہی ہو سکتا ہے کچھ بازار سے منگواتے ہیں، سلاد سلود میں خود بناتی ہوں، ساتھ سویٹ ڈش بنا لیتی ہوں، اور ان کے آنے تک کیونکہ تھوڑے ٹائم میں یہی کچھ ہی ہو سکتا تھا، تو میں نے جناب یہ سب کچھ تیار کر کے اس کو ریپ روپ کر کے تو رکھ لیا ہے، تو ایسے کر کے میں نے سب کچھ تیار کر کے رکھ دیا تھا، جیسے وہ آئے پھر ہم نے کھانا لگایا، کیونکہ بچوں کے دادا ابو بھی ساتھ تھے، اور صبح نائل نے اسکول بھی جانا تھا، اس لیے نا ان کا رکنے کا کوئی پلان نہیں تھا، تو مجھے یہی تھا کہ نا رات ہے تو ان کا ٹائم جو ہے وہ ضائع نہ ہو، میں ان کے آنے تک کھانا لگا دوں، تیار کر کے رکھوں، جیسے آئیں کھانا لگا دوں، اور پھر وہ آئے کھانا شانا ہم نے مل کے کھایا، ماشاءاللہ بچوں نے پیاری پیاری کھیلیں نانا نانوں کے ساتھ کیں، گپیں شپیں لگائیں، پیاری پیاری باتیں کی، اور ہم سب فریش ہو گئے، وہ بھی فریش ہو گئے اور ہم بھی فریش ہو گئے،